1970 का इलेक्शन फेयर नहीं, अंडर द फियर हुआ था। 1973 का आइन बनाया, ये एक माइलस्टोन था। पाकिस्तान के लिए जो सबसे बड़ा काम हुआ वो आइन पाकिस्तान की तश्कील था। धांधली की पैदावार, लोटे, डाकू, जुर्लू और फ्रॉड इलेक्शन, इस जैसे अल्फाज हमारी सियासी और इंतखाबी यादाश्त के साथ चिपक कर रह गए हैं। आए रोज सियासी निज़ाम मफलूज और सियासी जमातें एक दूसरे से गुत्थम गुत्था रहती हैं। डाक शो पाकिस्तान बेनकाब कर रहा है उन तमाम हथकंडों और हरबों को जो पाकिस्तान के इंतखाबी निज़ाम की तबाही का बायस बने। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साबिक ओहदेदार राना मोहम्मद असलम खान पाकिस्तान की इंतखाबी तारीख में धांधली और गैर आइनी इक़दामात पर रोशनी डाल रहे हैं। टॉक शो पाकिस्तान इस तारीखी सिलसिले की तीसरी किस्त पेश कर रहा है। उन्नीस सौ 70 में जहाँ एक पहलू ये था, ये एक पहलू था तवील कैंपेन का जो 1 साल तक चली। पाकिस्तान में कोई ऐसा इलेक्शन नहीं हुआ जिसकी इतनी लंबी इलेक्शन कैंपेन की गई हो। अब जहाँ पे और बहुत सारे अवामिल थे, उसमें ये तवील कैंपेन भी नफ़रतें पैदा कर रही थी दोनों हिस्सों के दरमियान। अगरचे बहुत सारे और भी अवामिल थे, लेकिन उनमें से एक नुमाया अमल जो तवील कैंपेन का भी था। और उसमें आप देखते हैं, हम बहुत तो सुनते हैं कि जी 1970 का इलेक्शन जो है वो बड़ा फेयर हुआ था। 1970 का इलेक्शन फेयर नहीं, अंडर द फियर हुआ था। वो एक खौफ के आलम में हुआ था। इतनी तवील कैंपेन के नतीजे में दोनों हिस्सों में, मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान में, एक खौफ की सूरत हाल पैदा कर दी गई थी। और लोग, आप ये समझे कि ज़हनी तौर पर एक दबाव के तहत थे, और उस दबाव को फिर इंतज़ामिया जो है वहाँ की और यहाँ की, क्योंकि उस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बाकायदा ये इदारा मौजूद नहीं था, एक बहुत कमज़ोर सी इलेक्शन अथॉरिटी हुआ करती थी जो 1956 और 1962 के आइन में मुतारिफ़ करवाई गई। तो वो इलेक्शन अथॉरिटी मगरबी पाकिस्तान में और मशरकी पाकिस्तान में ये इलेक्शन करवा रही थी, और बुनियादी तौर पर आप ये समझे कि इंतज़ामिया ही इलेक्शन करवा रही थी। और वो इंतज़ामिया यहाँ पर पीपल्स पार्टी के ज़ेरे असर थी और वहाँ पर शेख मुजीब के ज़ेरे असर थी। कोई भी शख्स जो है वहाँ पे अवामी मुस्लिम लीग के अलावा किसी को वोट नहीं डाल सकता था, यहाँ पर पीपल्स पार्टी के अलावा किसी को वोट नहीं डाल सकता था। तो ऐसी सूरत हाल में जहाँ आप इस तरह की नफ़रतें पैदा कर देते हैं, इस तरह की तकसीम मुआशरे के अंदर पैदा कर देते हैं, एक खौफ की फ़ज़ा पैदा कर देते हैं, तो फिर आप कहें कि जी आज़ादाना तौर पर लोग जाके वोट डालें। ये आज़ादाना वोट नहीं होते, ये वोट अंडर दी सिचुएशन ऑफ फियर होते हैं। जब फियर होता है तो उसने जाना है और उसको बता देना है कि जी ये निशान है, और उसने वहाँ जाके वो मोहर लगा देनी है और वापस आ जाना है। तो दैट इलेक्शन वाज नॉट फेयर एट ऑल। फिर उसके बाद आपको मालूम है कि हमें एक जंग की सूरत हाल का सामना करना पड़ा, और जंग जब ख़त्म हुई तो उसके बाद उसी असम्बली को लेजिस्लेटिव असम्बली में तब्दील कर दिया गया। जो असम्बली वजूद में आई थी 1970 के इलेक्शन में, उस असम्बली को लेजिस्लेटिव असम्बली का दर्जा दिया गया, और उस असम्बली ने पहले आइन साजी की, 1973 का आइन बनाया। ये एक माइलस्टोन था पाकिस्तान की तारीख़ में। मैं समझता हूँ कि 1947 से लेकर हमने जंगें भी लड़ी, सब कुछ किया, लेकिन पाकिस्तान के लिए जो सबसे बड़ा काम हुआ वो आइन पाकिस्तान की तश्कील था, और बिलाशुबा इससे बड़ा काम कोई हो नहीं सकता। और ये एक मुतफ़िक़ा आइन जिस पे तमाम सियासी जमातों और उनके कायदीन ने इत्तफ़ाक़ किया, और उस वक्त मौलाना मुफ्ती महमूद और बहुत बड़े ANP के लीडर ये सब मौजूद थे, और इन सब को इत्तफ़ाक़ से इन्होंने उस आइन पर दस्तखत किए। अब यहाँ से एक नए सफ़र का आगाज़ होता है। इलेक्शन अथॉरिटी ख़त्म हो गई, और फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वजूद में आ गया। 1973 के आइन में
پارٹ 2 چیپٹر 8 ایک مکمل چیپٹر جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان پر دیا گیا، جو آرٹیکل 213 سے لے کر آرٹیکل 226 تک موجود ہے۔ جب 1973 میں اس کو بنایا گیا تو بنیادی طور پر اس چیپٹر میں 2 ادارے تھے۔ ایک ادارہ چیف الیکشن کمشنر کا ادارہ تھا اور ایک ادارہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ادارہ تھا۔ آرٹیکل 213 جو تھا یہ بنیادی طور پر چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان کے ادارے کو ڈیفائن کرتا تھا، اس کی تشکیل کرتا تھا، اور آرٹیکل 218 جو تھا یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ادارے کی تشکیل کرتا تھا، کیونکہ اس وقت صرف حلقہ بندی ڈیلیمیٹیشن جس کو ہم کہتے ہیں اور جنرل الیکشن کے لیے پورا الیکشن کمیشن جو ہے وہ تشکیل پاتا تھا۔ اس کے علاوہ جتنے بھی کام تھے، وہ ضمنی الیکشن تھے، وہ ووٹر لسٹوں کی تیاری تھی یا ٹرائیبیونلز کی تشکیل، وہ سارے چیف الیکشن کمشنر کرتا تھا۔ اس لیے چیف الیکشن کمشنر ایک الگ سے ادارہ تھا اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک الگ سے ادارہ تھا۔ لیکن پھر 18ویں ترمیم میں چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان کے ادارے کو ختم کر دیا گیا اور اس کی جگہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ادارہ جو ہے وہ وجود میں آ گیا۔ اب یہاں پہ میں ایک مزے کی بات آپ کو بتاؤں کہ 18ویں ترمیم میں اگر سب سے زیادہ کوئی نقصان ہوا ہے تو وہ چیپٹر 8 پارٹ 2 کے کانسٹیٹیوشن کا ہوا ہے، جس میں ایک ادارے کو ختم کر دیا گیا۔ آئین پاکستان ایک ترتیب کے ساتھ ہے اور اس کی بڑی خوبصورت ترتیب ہے، یعنی پہلے آپ پریزیڈنٹ، آپ کہتے ہیں کہ دیر شیل بی اے پریزیڈنٹ، پھر اس کے بعد آپ بتاتے ہیں کہ اس کی کوالیفیکیشن کیا ہوگی، اس کا انتخاب کیسے ہوگا، پہلے آپ بتاتے ہیں کہ ایک نیشنل اسمبلی ہوگی، پھر آپ بتاتے ہیں کہ اس کا انتخاب کیسے ہوگا، اس کی ترتیب کیسے ہوگی، پہلے آپ آرٹیکل 59 میں بتاتے ہیں کہ سینیٹ آف پاکستان ہوگی، پھر اس کے بعد آپ بتاتے ہیں کہ جی اس کی کوالیفیکیشن کیا ہوگی، اس کا الیکشن کس طرح ہوگا، اس کی نشستیں کس طرح صوبوں میں تقسیم ہوں گی۔ اسی طرح آگے ہم چلیں تو آرٹیکل 175 میں پہلے آپ بتاتے ہیں کہ جی سپریم کورٹ ہوگی، ہائی کورٹ ہوگی، عدالت ہوگی، پھر اس کے بعد آپ بتاتے ہیں کہ اس کے ججز ہوں گے، ان ججز کی جو تعیناتیاں ہیں وہ کیسے ہوں گی، ان کی مراد کیسے ہوگی، ان کا پروسیجر کیسے ہوگا، طریقہ کار کیا ہوگا، ان کے فرائض کیا ہوں گے، ان کی ڈیوٹیز کیا ہوگی۔ اسی طرح چیپٹر 8 میں بھی سب سے پہلے جو آرٹیکل 213 تھا اس میں تھا کہ چیف الیکشن کمشنر ہوگا ایک، اس کے بعد یہ تھا کہ وہ کون ہوگا، اس کی کوالیفیکیشن کیسی ہوگی اور وہ کیا کیا کام کرے گا۔ پھر 218 میں تھا کہ ایک الیکشن کمیشن ہوگا، فرائض کیا ہوں گے، اس کی ڈیوٹیز کیا ہوں گی۔ لیکن اب کیا ہو گیا ہے کہ ادارہ بعد میں چلا گیا ہے، یعنی ادارہ پہلے نہیں ہے، پہلے یہ ہے کہ جی ایک چیف الیکشن کمشنر ہوگا، ممبر ہوں گے، ان کی یہ کوالیفیکیشن ہوگی، اس طرح سے وہ اپائنٹ ہوں گے۔ اب پتہ نہیں ہے، وہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ لوگ ہوں گے، یہ اپائنٹ کیے جائیں گے، اس طرح سے ہوگا، اس طرح سے ہوگا۔ بندہ سوچتا ہے یار کس کے لیے ہوگا؟ جب 6-7 آرٹیکل کے بعد جا کے اسے پتہ اچھا ایک الیکشن کمیشن ہوگا، اس کے لیے یہ اوپر والے سارے بندے ہوں گے۔ لیکن آئین کی باقی ساری ترتیب یہ ہے کہ ادارہ پہلے بتایا جاتا ہے کہ یہ ادارہ ہوگا، اور پھر اس کے بعد بتایا جاتا ہے کہ اس ادارے کو چلانے والے جو ہیں وہ کون ہوں گے، ان کی کوالیفیکیشن کیا ہوگی اور یہ ادارہ کیا کرے گا۔ تو پورے کا پورا جو ڈھانچہ اس کا ہے الٹا دیا گیا۔ 1973 کے آئین کی اس خوبصورتی کو بدصورتی میں تبدیل کر دیا گیا۔ سول سرونٹ وہ شخص ہوتا ہے جو سول سروس ایکٹ کے تحت کام کرتا ہے،